अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आइए सच्ची कहानियों के सिलसिले की एक नई कहानी सुनते हैं। मैं कॉलेज से वापस आई तो अम्मी बहुत खुश नज़र आ रही थीं और सीमा के दांत भी निकले पड़ रहे थे। मैंने किताबें एक तरफ रखते हुए कहा, अम्मी क्या ईद का चांद नज़र आ गया जो आप इतनी खुश हो रही हैं? अम्मी ने कहा, बेटा ईद के फ़ौरन बाद आसिफ की बेटी शाइस्ता की शादी है। शाइस्ता बाजी की शादी है और ये ख़बर आप मुझे अब दे रही हैं? मैं एकदम खुश हो गई। अपने तमाम खालाजाद और मामूजाद में मुझे शाइस्ता बाजी ही सबसे अच्छी लगती थी। आसिफ मामू का चंद बरस पहले इंतकाल हो चुका था। वो अम्मी के अकलौते भाई थे, इसलिए अम्मी को इनके बच्चों से भी बहुत मोहब्बत थी। इनके 2 बेटे रिजवान और अदनान थे और 2 बेटियां शाइस्ता और सफ़िया। शाइस्ता बाजी के अलावा सबकी शादियां हो चुकी थीं। रिजवान भाई तो आसिफ मामा की ज़िंदगी ही में आला तालीम के लिए अमेरिका गए थे, लेकिन फिर वो वहीं के हो रहे। हाँ, उन्होंने मामी का इतना लिहाज रखा कि शादी पाकिस्तान आकर ही की। ये और बात है कि नाज़िया भाभी भी अमेरिकन ग्रीन कार्ड होल्डर थीं और वो दोनों वहीं एक दूसरे को पसंद कर बैठे थे। नाज़िया भाभी के एक चचा कराची में रहते थे। नाज़िया भाभी की शादी इन्हीं के घर से हुई थी। फिर रिजवान भाई मामी को बहला फुसलाकर और मुस्तकबिल के रंगीन ख्वाब दिखाकर दोबारा अमेरिका चले गए। इनसे छोटे अदनान भाई थे। वो नहायत वजी, जामाज़ेब और बहुत सुलझे हुए इंसान थे। जब वो भी इंजीनियरिंग की आला तालीम के लिए अमेरिका जाने लगे तो मामी ने साफ इनकार कर दिया कि मैं अपना एक बेटा खो चुकी हूँ, अब दूसरा बेटा खोना नहीं चाहती। अम्मी, मैं वहाँ सिर्फ तालीम के लिए जा रहा हूँ और मैं भाईजान की तरह नहीं हूँ कि वहीं रह जाऊँगा। मैं आपसे वादा करता हूँ कि अपनी तालीम मुकम्मल होते ही पाकिस्तान लौट आऊँगा। क्या आप नहीं चाहती कि मेरा मुस्तकबिल संवर जाए? फिर अम्मी अब्बू और दूसरे लोगों के समझाने पर मामी बमुश्किल तमाम राज़ी हुई। मैं इन दिनों 6ठी क्लास में पढ़ती थी और सीमा 4थी में थी। शाइस्ता बाजी के बाद अदनान भाई इस घर के दूसरे फर्द थे जो मुझे अच्छे लगते थे। वो बहुत ज़हीन और हाजिर जवाब थे तो वो इंजीनियर, लेकिन इन्हें इकबाल, फैज़, फ़िराक, नासिर काज़मी, मुनीर नियाज़ी और अहमद फराज के अलावा दीगर शायरों के भी दीवान के दीवान गोया हिफ्ज़ थे। इनके पास हर मौके के लिहाज से एक शेर होता था। हम लोग इन दिनों गर्मियों की छुट्टियों में कराची गए हुए थे। जब इनके जाने का हंगामा खड़ा हुआ, खुदा खुदा करके मामी राज़ी हुई और वो भी अमेरिका सुधारे। इनके जाने के बाद घर की रौनक जाती रही। सफ़िया बाजी की भी शादी हो चुकी थी और वो ब्याह कर कनाडा जा बसी थी। मुझे तो कभी कभी मामी पर बहुत तरस आता था। वो बेचारी सोचती ही रह गई कि रिजवान अमेरिका से लौटेगा तो इसकी शादी करके बंगले के ऊपर वाला पोर्शन इसे दे दूँगी। बल्कि उन्होंने बालाई मंजिल को इसीलिए बहुत खूबसूरत अंदाज में सजा भी लिया था। फर्श पर बेहतरीन टाइल्स थे, बहुत खूबसूरत अमेरिकन किचन था। बाथरूम भी उन्होंने जदीद तर्ज के बनवाए थे कि रिजवान या इसकी दुल्हन को परेशानी ना हो। रिजवान भाई आए तो शादी के बाद मुश्किल से चंद दिन वहाँ रहे और फिर वापस चले गए, लेकिन अदनान भाई कौल के सच्चे निकले। तालीम मुकम्मल होते ही वो पाकिस्तान लौट आए। मामी ने अभी 2 साल पहले ही तो इनकी शादी की थी। नाज़िया भाभी खासी पुरकशिश थीं और बहुत पढ़ी लिखी थीं। बस इनका रंग थोड़ा सा सांवला था, लेकिन इनकी शख्सियत इतनी पुरकशिश थी कि हर देखने वाला इनकी तारीफ़ करता था। मामी ने इन्हें मकान का वही बालाई हिस्सा दे दिया जो उन्होंने बहुत चाव से अपने बड़े बेटे के लिए बनाया था। ज़िंदगी में पहला मौका था जब मुझे रमज़ान शरीफ ख़त्म होने का शिद्दत से इंतज़ार था कि अम्मी ईद के तीसरे ही दिन कराची जाना चाहती थीं। उन्होंने रमज़ानी में सारी तैयारियां मुकम्मल कर ली थीं, लेकिन इंसान जो कुछ चाहता है वो होता कब है। इस दिन 22वां रोज़ा था कि अम्मी को अचानक चक्कर सा आया और वो किचन में गिर पड़ी। अब्बू भी घर में मौजूद नहीं थे। मेरे तो गोया हाथ पांव फूल गए और सीमा बेतरह रोने लगी। फिर मैंने हिम्मत की, सीमा की मदद से अम्मी को उठाकर बेडरूम में ले गई। इसे मैंने अम्मी के पास छोड़ा और ख़ुद डॉक्टर साहब को बुलाने इनके घर की तरफ दौड़ी। डॉक्टर अफजल हमारे बंगले से कुछ ही फासले पर रहते थे। इफ्तार का वक्त करीब था, इसलिए मुझे यकीन था कि वो घर पहुंच चुके होंगे। अबू से इनकी अच्छी खासी शनासाई थी।
میں نے انہیں امی کی حالت کے بارے میں بتایا تو وہ اپنا بیگ اٹھا کر اسی وقت میرے ساتھ آ گئے۔ میں نے سیما کو ہدایت کر دی تھی کہ تم ابو کو فون کر دینا۔ امی اس وقت تک بے ہوش تھیں اور اکھڑی اکھڑی سانسیں لے رہی تھیں۔ ڈاکٹر صاحب امی کا چیک اپ کر ہی رہے تھے کہ ابو بھی آ گئے۔ ڈاکٹر نے چیک اپ کرنے کے بعد کہا، انہیں فوری طور پر اسپتال لے جانا پڑے گا۔ ڈاکٹر صاحب، پریشانی کی کوئی بات تو نہیں ہے؟ پریشان مت ہوں اور انہیں فوری طور پر اسپتال لے چلیں۔ ابو نے امی کو اٹھا کر گاڑی کی ایکٹیوا نشست پر لٹایا۔ سیما امی کا سر اپنے زانوں پر رکھ کر بیٹھ گئی۔ میں اپنے ابو کے ساتھ بیٹھ گئی۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ آپ لوگ چلیے، میں بھی پہنچ رہا ہوں۔ آپ فضول میں زحمت نہ کریں ڈاکٹر صاحب، آپ کا بھی روزہ ہوگا۔ اس میں زحمت کیسی بیگ صاحب، مجھے تو یوں بھی وہاں جانا ہے، آج میری نائٹ ڈیوٹی ہے۔ امی کو فوراً ایمرجنسی وارڈ سے ICU میں منتقل کر دیا گیا۔ ڈیوٹی ڈاکٹر نے بتایا کہ ان پر انجائنا کا خاصا شدید حملہ ہوا ہے۔ اگر مزید کچھ دیر گزر جاتی تو یہ حملہ ہارٹ اٹیک میں بھی تبدیل ہو سکتا تھا۔ ہم لوگ باہر آ کر کوریڈور میں بیٹھ گئے اور امی کی صحتیابی کی دعائیں مانگنے لگے۔ یہ سن کر مجھے قدرے اطمینان ہوا تھا کہ امی کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ مغرب کی اذان ہوئی تو مجھے روزہ افطار کرنے کی فکر ہوئی۔ سیما نے ایک شوپر نکالا جس میں کھجوریں تھیں۔ وہ ان معاملات میں بہت سکڑ تھی۔ گھریلو کام کاج میں بھی وہی امی کے ساتھ لگی رہتی تھی۔ میں تو کچن کا رخ بھی کبھی کبھار ہی کرتی تھی۔ ہم نے کھجور کھا کر روزہ کھولا اور نماز پڑھ کر فارغ ہوئے ہی تھے کہ ڈاکٹر افضل پہنچ گئے۔ انہوں نے سب سے پہلے تو ڈیوٹی ڈاکٹر سے امی کی طبیعت کے بارے میں معلوم کیا، پھر خود بھی ICU میں جا کر امی کو دیکھا اور وہاں سے واپس آ کر اطمینان بھرے لہجے میں بولے، ان کی حالت اب بہت بہتر ہے، خدا کا شکر ہے کہ وہ بروقت اسپتال پہنچ گئیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ میں نے کہا، اگر آپ نہ ہوتے تو انہیں فوری طبی امداد بھی نہیں مل سکتی تھی۔ ایک منٹ، ڈاکٹر صاحب نے مسکرا کر کہا اور وہاں سے چلے گئے۔ ڈاکٹر افضل بہت مخلص انسان ہے بیٹا، میری ان سے کوئی خاص دوستی نہیں ہے، بس محلے دار ہونے کے ناطے شناسائی ہے۔ ان کی جگہ کوئی اور ہوتا تو شاید اس وقت آنے سے انکار کر دیتا۔ اسی وقت ڈاکٹر صاحب لوٹ آئے، ان کے ہاتھوں میں شوپرز تھے۔ وہ ابو سے بولے، آپ لوگ میرے کمرے میں آ جائیں، اور پھر انہوں نے ایک وارڈ بوائے کو بلا کر شوپرز دیتے ہوئے کہا کہ یہ کھانا پلیٹوں میں لے کر آؤ۔ وہ ابو سے بولے، آپ لوگ میرے کمرے میں آ جائیں۔ ابو کے انکار پر وہ بصد اصرار ہمیں اپنے کمرے میں لے گئے۔ وہ ایک وارڈ بوائے کو بلا کر شوپرز دیتے ہوئے بولے، یہ کھانا پلیٹوں میں لے کر آؤ۔ پھر وہ ابو سے کہنے لگے، آپ لوگوں نے اچھی طرح افطار بھی نہیں کیا ہوگا، میں کچھ کھانے پینے کا سامان لایا ہوں، تکلف مت کیجیے گا بیگ صاحب۔ اب آنٹی بالکل ٹھیک ہیں، وہ اچھا خاصا کھانا لے آئے تھے۔ ابو نے کہا بھی کہ گھر میں کھانا تیار ہے، آپ نے فضول میں ہی زحمت کی۔ چلیے کسی روز آپ کے گھر میں بھی کھانا کھا لوں گا تو کیا آپ کو زحمت ہوگی؟ کھانا کھانے کے بعد وہ کچھ دیر ہمارے ساتھ بیٹھے، پھر ہم سے بولے، آپ لوگ فکر مند نہ ہوں اور گھر جا کر آرام کریں، ابھی کچھ دیر میں آنٹی کو ICU سے کمرے میں منتقل کر دیا جائے گا، آپ بالکل پریشان نہ ہوں۔ نرس نے آ کر بتایا کہ مریضہ کو روم نمبر 16 میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ وہ فوراً ہی اٹھ کر چلے گئے۔ ان کی واپسی چند منٹ بعد ہوئی۔ وہ مسکرا کر بولے، اب آنٹی کی طبیعت بالکل ٹھیک ہے، آپ لوگ ان سے مل سکتے ہیں، لیکن ایک وقت میں ایک ہی فرد ان کے پاس جائے گا اور ان سے زیادہ باتیں مت کیجیے گا۔ سیما بہت بے چین تھی۔ ابو نے کہا کہ جاؤ، پہلے تم ہی مل آؤ۔ امی کی طبیعت اب بالکل ٹھیک تھی، بس چہرے پر نقاہت کے آثار تھے۔ امی پرائیویٹ روم میں تھی، ان کے ساتھ ایک فرد ٹھہر سکتا تھا۔ امی نے ہم لوگوں سے کہا کہ تم جاؤ، میں یہاں رہوں گا، میرا تو خیال ہے کہ آپ بھی گھر جا کر آرام کریں۔ ڈاکٹر افضل نے ابو سے کہا، میں یہاں موجود ہوں، آپ لوگ صبح جائیے گا۔ سیما کسی صورت میں بھی گھر جانے پر راضی نہیں تھی۔ اس کی ضد پر ابو نے اسے امی کے پاس چھوڑ دیا اور ہم گھر آ گئے۔ میں نے سیما کو تاکید کر دی تھی کہ خدا نخواستہ کوئی ایسی ویسی بات ہو تو ہمیں سیل فون پر فوراً اطلاع کر دیں۔ صبح میں ابو کے ساتھ اسپتال پہنچ گئی۔ امی کی حالت مزید بہتر ہو گئی تھی۔ ڈاکٹر افضل نے بتایا
کہ آنٹی اب بالکل ٹھیک ہیں، بس انہیں آرام کی ضرورت ہے اور انہیں ہر قسم کی فکروں اور پریشانیوں سے دور رکھیے گا۔ میں ابھی فوری طور پر انہیں یہاں سے ڈسچارج کر رہا ہوں۔ امی گھر تو آ گئیں لیکن ہمارے سارے پروگرام ٹھپ ہو گئے۔ مجھے شائستہ باجی کی شادی میں شرکت نہ کرنے کا بہت افسوس تھا۔ ہم نے عید پر بھی زیادہ خوشیاں نہیں منائیں۔ عید کے دن ابو نے کہا، ناصرہ بیگم تم کچھ دن بعد ہی بیمار پڑ جاتی، ہم لوگ کم سے کم شائستہ کی شادی میں تو شریک ہو جاتے۔ میں اب بالکل ٹھیک ہوں، امی نے کہا، میں تو اس شادی میں ضرور شرکت کروں گی۔ وہ بچوں کی طرح بولی۔ تم ابھی سفر کے قابل نہیں ہو، ابو نے کہا۔ ارے واہ، میرے بھائی کے خاندان کی آخری شادی ہے، آخری خوشی ہے، میں تو اس شادی میں ضرور شرکت کروں گی۔ اچھا، اگر ڈاکٹر صاحب نے اجازت دی تو تم ضرور شرکت کرنا، ابو نے کہا۔ ڈاکٹر افضل اب ہم سے خاصے بے تکلف ہو گیا تھا اور وہ ہر دوسرے تیسرے دن امی کی خیریت معلوم کرنے آ جاتا تھا۔ مجھے یہ جان کر حیرت ہوئی تھی کہ ڈاکٹر افضل اس دنیا میں بالکل تنہا تھا۔ بوڑھی سی جس عورت کو میں نے اس کے گھر میں دیکھا تھا وہ اس کی ماں نہیں بلکہ ملازمہ تھی۔ وہ صاف ستھری اور بااخلاق خاتون مجھے کسی بھی طرف سے ملازمہ نہیں لگتی تھی۔ یار ڈاکٹر، اب تم ہی فیصلہ کرو، ابو نے کہا۔ وہ بھی ڈاکٹر افضل سے خاصے بے تکلف ہو گئے تھے۔ کیسا فیصلہ انکل؟ افضل نے مسکرا کر پوچھا۔ وہ ابھی چند منٹ پہلے ہی آیا تھا۔ 10 تاریخ کو کراچی میں ایک شادی ہے، تمہاری آنٹی کی ضد ہے کہ وہ بھی اس میں شرکت کریں گی۔ نہیں آنٹی، ابھی آپ کی صحت ایسی نہیں ہے کہ آپ اسلام آباد سے کراچی تک کا سفر کریں، ہوائی جہاز سے بھی نہیں۔ لیکن بیٹا، آنٹی، میں آپ کو سفر کرنے کی اجازت کسی بھی قیمت پر نہیں دوں گا، ڈاکٹر افضل نے فیصلہ کن لہجے میں کہا۔ ہاں، اگر آپ کو اپنا اور اپنی فیملی کا خیال نہیں ہے تو شادی میں ضرور شرکت کریں۔ بیٹا، شائستہ میری سگی بھتیجی ہے، اگر… آنٹی، شمسہ اور سیما تو آپ کی بیٹیاں ہیں، آپ کو ان کا خیال نہیں ہے، افضل نے منہ بنا کر کہا۔ پھر کچھ دیر توقف کرنے کے بعد کہنے لگا، اس کا ایک ہی حل ہے، اس شادی میں شرکت اتنی ہی ضروری ہے تو انکل کے ساتھ سیما یا شمسہ میں سے کوئی ایک چلی جائے۔ سیما نے تو فوراً انکار کر دیا۔ امی کے اصرار پر مجھے ہی کراچی جانے کے لیے راضی ہونا پڑا۔ میں نے سیما کو بہت سی ہدایات دیں، انہیں دوائیں اور کھانا وقت پر دینے کی تاکید کی اور ابو کے ساتھ کراچی روانہ ہو گئی۔ مامی کو بھی علم تھا کہ امی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، انہیں تو ہمارے آنے کی امید بھی نہیں تھی۔ وہ ہمیں دیکھ کر خوش ہو گئیں، خاص طور پر شائستہ باجی تو بہت ہی زیادہ خوش ہوئیں۔ عدنان بھائی مجھے پہلے سے بھی زیادہ وجیح اور پروقار لگ رہے تھے۔ ماریہ بھابھی بھی بالکل نہیں بدلی تھیں، وہ اسی پرکشش اور سحر انگیز شخصیت کی مالک تھیں۔ انہیں دیکھ کر کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ 2 بچوں کی ماں ہیں۔ شادی سے 2 دن پہلے رضوان بھائی اور بھابھی بھی بچوں سمیت امریکہ سے آ گئے۔ رضوان بھائی اور عدنان بھائی کے کچھ دوست بھی اپنی بیویوں اور بچوں کے ساتھ لاہور، حیدرآباد اور فیصل آباد وغیرہ سے آئے تھے۔ پھر مامی کے کچھ دور و نزدیک کے رشتہ دار تھے۔ ان کا وسیع و عریض گھر مہمانوں سے بھر گیا۔ مجھے ایسے ماحول میں ہمیشہ وحشت ہوتی ہے۔ خود سے زیادہ مجھے ابو کا خیال تھا۔ وہ بھی بے آرامی برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ وہ برسوں سے پرسکون زندگی گزار رہے تھے، انہیں تو ہمارا بلند آواز میں بولنا بھی برا لگتا تھا۔ اس وقت وہ جس کمرے میں ٹھہرے ہوئے تھے وہاں خاندان کے 4-5 مرد اور بھی تھے۔ وہ لوگ آپس میں ہنس بول رہے تھے، حالت حاضرہ پر بلند آواز میں تبصرہ کر رہے تھے اور ایک دوسرے پر جملے کس کر کہے لگا رہے تھے۔ یہ بالکل فطری تھا، شادی بیاہ کے گھروں میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ کراچی میں ابو کے ایک بہت اچھے دوست بھی مقیم تھے۔ وہ اس سے پہلے اسلام آباد میں تھے اور ابو کے ڈپارٹمنٹ میں تھے۔ ریٹائرمنٹ کے بعد انہوں نے کراچی میں سکونت اختیار کر لی تھی۔ میں نے ابو سے پوچھا، ابو، آپ نے انکل جمیل کو بھی اپنی کراچی آمد کی اطلاع دی ہے؟ نہیں بیٹا، ابو نے کہا، میں شائستہ کی شادی میں شرکت کے لیے آیا ہوں۔ جمیل مجھے کسی بھی قیمت پر یہاں نہیں رہنے دے گا۔ یہ لوگ برا مانیں گے کہ شادی کا گھر چھوڑ کر دوست کے ساتھ رہنے چلے گئے۔ کوئی برا نہیں مانے گا،
میں نے کہا مامی اور عدنان بھائی تو خود پریشان ہیں۔ عدنان بھائی تو یہ کہہ رہے تھے کہ اگر مجھے اندازہ ہوتا کہ اتنے مہمان آ جائیں گے تو میں عارضی طور پر کسی اور بنگلے کا بندوبست کر لیتا۔ کچھ مہمان تو آج بھی آنے والے ہیں۔ عدنان بھائی تو انہیں کسی ہوٹل میں ٹھہرانے کی بات کر رہے تھے۔ اگر ایسا ہے تو پھر کوئی مذائقہ نہیں ہے، ابو نے کہا۔ میں ابھی جمیل کو فون کرتا ہوں۔ آدھے گھنٹے بعد جمیل انکل وہاں پہنچ گئے۔ ان کے بیٹے ساجد بھائی اسلام آباد ہی میں تھے اور گریڈ 18 کے افسر تھے۔ انکل جمیل اپنی عادت کے مطابق آتے ہی شروع ہو گئے۔ تو انتہائی بے مروت انسان ہے، کل سے کراچی آیا ہے اور مجھے کانوں کان خبر نہیں دی۔ ان کا روح سخن ابو کی طرف تھا۔ مگر تجھے سمجھائے کون؟ ہماری عمر گزری اس بت کافر کو سمجھاتے، پگھل کر موم ہو جاتا اگر پتھر کو سمجھاتے۔ ان کے اس شعر پر تو عدنان بھائی لوٹ پوٹ ہو گئے۔ وہ تو خود بھی موقع کی مناسبت سے شعر پڑھنے کے ماہر تھے۔ انکل، انہوں نے انکل جمیل کو مخاطب کیا، بات تو کچھ مناسب نہیں ہے، لیکن مجھے امید ہے کہ آپ میری بات کو ٹھکرائیں گے نہیں۔ میاں، یہ تو اس وقت معلوم ہوگا کہ تمہاری بات کیا ہے۔ انکل، میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی بم اہل خانہ کے شادی میں شریک ہوں۔ میاں، اب تو بس خانہ ہی خانہ ہے، اس میں اہل کہاں؟ انکل کے اس مزاحیہ جملے میں بھی کرب تھا۔ ایک صاحبزادے ہیں، وہ بسلسلہ ملازمت اسلام آباد میں مقیم ہیں۔ تمہاری آنٹی برسوں پہلے وہاں جا بسی ہیں جہاں سے کوئی واپس نہیں آتا۔ سوری انکل، عدنان بھائی نے کہا، میرا مقصد آپ کو افسردہ کرنا نہیں تھا۔ کسی انسان کی کیا مجال کہ وہ کسی ریٹائرڈ افسر کو افسردہ کر سکے؟ جمیل انکل اکڑ کر بولے۔ تو پھر طے ہو گیا کہ آپ مجھے افسردہ نہیں کریں گے اور شادی میں شرکت ضرور کریں گے، ایک شرط پر۔ انکل جمیل مسکرائے۔ چلیے پھر وہ شرط بھی بتا دیجیے۔ ویسے مجھے بغیر سنے ہی آپ کی ہر شرط منظور ہے، عدنان بھائی نے ہنس کر کہا۔ میں چاہتا ہوں کہ بیگ اور شمسا میرے ساتھ قیام کریں۔ ابھی تو شادی میں 2 دن باقی ہیں۔ ایسا بھی نہیں ہے کہ یہ لوگ مستقل وہاں رہیں، یہ لوگ شادی کی ہر رسم میں شریک ہوں گے۔ مجھے اب منظور ہے، عدنان بھائی مسکرائے۔ وہ تو مہمانوں کی زیادتی سے خود بھی کچھ پریشان تھے۔ میرا دل تو نہیں چاہ رہا تھا کہ شادی کے ہنگامے اور شائستہ بازی کو چھوڑ کر جاؤں، لیکن ابو کی وجہ سے مجبور تھی۔ ابو شاید میری دلی کیفیت سمجھ گئے، اس لیے بولے، جمیل، شمسا کو یہیں رہنے دو، وہ شادی کے ہنگاموں ہی میں تو شرکت کرنے آئی ہے۔ پھر ابو کچھ دیر بعد انکل جمیل کے ساتھ چلے گئے۔ میں وہاں سے اٹھ کر شائستہ بازی کے کمرے میں آ گئی۔ وہ اس وقت اکیلی ہی تھیں۔ ہم دونوں دیر تک بچپن کی خوشگوار یادیں تازہ کرتے رہے۔ کافی عرصے بعد میں نے انہیں یوں کھل کر ہنستے دیکھا تھا۔ تھوڑی دیر بعد نازیہ بھابھی بھی وہیں آ گئیں۔ پھر شائستہ بازی کی کچھ اور سہیلیاں بھی پہنچ گئیں۔ ایک لڑکی نے ڈھولک سنبھالی اور شائستہ بازی نے مجھ سے کہا، شمسا، تم تو بہت اچھا گاتی ہو، کیا اس موقع پر نہیں گاؤ گی؟ ہاں شمسا، نازیہ بھابھی نے کہا، سنا تو میں نے بھی یہی ہے، پلیز کوئی اچھا سا گانا سنا دو۔ اتنے لوگوں کی فرمائش بھلا میں کیسے ٹال سکتی تھی؟ میں بھی شروع ہو گئی۔ میں گاتے گاتے اچانک رک گئی۔ اسی وقت عدنان بھائی اچانک کمرے میں داخل ہو گئے۔ بھائی عدنان، مہوش بھابھی بولی، خواتین میں تمہارا کیا کام؟ ہاں بھائی، آپ باہر جائیں، ماریا بھابھی نے کہا۔ شمسا اتنا اچھا گا رہی تھی، آپ نے موڈ خراب کر دیا۔ سوری بھائی، عدنان بھائی نے کہا، میں تو یہ کھنکتی ہوئی سریلی آواز سن کر بے اختیار یہاں آ گیا۔ پھر وہ مجھ سے بولے، اور تم اتنی شرمیلی کب سے ہو گئی؟ تمہیں میرے سامنے گاتے ہوئے شرم آ رہی ہے؟ چلو شروع ہو جاؤ۔ وہاں تقریباً سبھی خاندان کی خواتین تھیں۔ میں ایک مرتبہ پھر گانے لگی۔ عدنان بھائی مبہوت سے بیٹھے ہوئے تھے۔ پھر میں نے وہاں موجود خواتین کی فرمائش پر بہت سے گانے سنائے اور کچھ گانوں میں وہاں موجود لڑکیوں نے بھی میرا ساتھ دیا۔ اس وقت غالباً رات کے 3:30 بج رہے تھے۔ مہمانوں میں سے کوئی لڑکی چائے بنا لائی تھی۔ گاتے گاتے میرا حلق خشک ہو گیا تھا اور سر میں درد بھی ہونے لگا تھا۔ ایسے میں چائے تو مجھے نعمت غیر مترقبہ لگی۔ میں ابھی چائے پی ہی رہی تھی کہ عدنان بھائی کے سیل فون کی بیل بجی۔ انہوں نے جیب سے سیل فون نکالا اور کان سے لگا کر بولے، السلام علیکم۔ جی ہاں، بول رہا ہوں۔ اچھا، کب؟ میں بھی آ رہا ہوں۔ یہ بھی آنے کا کوئی وقت ہے؟ عدنان بھائی بڑبڑائے۔
भाई शादी में शिरकत करने आए हो तो यहाँ तक भी आ जाओ, इन्हें लेने स्टेशन भी मैं ही जाऊँ। वो बड़बड़ाते हुए उठ गए। फिर दरवाजे के नज़दीक पहुंचकर उन्होंने मुझे बाहर आने का इशारा किया। मेरा दिल न जाने क्यों किसी अनजाने खौफ से धड़कने लगा। मैं जल्दी से उठकर बाहर चली गई। अदनान भाई बाहर कॉरिडोर में टहल रहे थे। खैरियत तो है अदनान भाई? मैंने पूछा। हाँ खैरियत है। अंकल जमील का फ़ोन था। वो बता रहे थे कि फूफा जान की तबीयत अचानक ख़राब हो गई थी, लेकिन अब वो ठीक हैं। अब्बू की तबीयत ख़राब हो गई थी? मैंने तड़प कर कहा। अदनान भाई प्लीज़ मुझे वहाँ उनके पास ले चलें। मैं वहाँ तो जा रहा हूँ, उन्होंने कहा। तुम इस वक्त वहाँ जाकर क्या करोगी? अदनान भाई प्लीज़। मैं बेख्तियार रोने लगी। अच्छा भाई रो मत, चलो मेरे साथ, मैं गाड़ी निकालता हूँ, तुम कपड़े बदल कर आ जाओ। मामी का घर नॉर्थ नाज़माबाद में था और अंकल जमील डिफेंस में रहते थे। अच्छा खासा फासला था, लेकिन इस वक्त सड़कों पर बरानाम गाड़ियाँ थीं, इसलिए अदनान भाई बहुत तेज़ रफ्तारी से ड्राइव करते हुए अंकल जमील के घर पहुँच गए। मैं दौड़कर अब्बू से लिपट गई और बोली, अब्बू जी आप खैरियत से तो हैं? अरे मैं बिल्कुल ठीक हूँ पगली, अब्बू ने कहा। बस थकन की वजह से ज़रा सा चक्कर आ गया था। तुम जानती हो कि जमील तो राई का पहाड़ बना देता है। इसने न सिर्फ डॉक्टर को बुला लिया बल्कि अदनान बेटे को भी बेआराम कर दिया। अब्बू इससे पहले तो कभी आपको चक्कर नहीं आया? मैंने कहा। बेटा मुसलसल थकन की वजह से ऐसा हो जाता है। अब देख लो मैं बिल्कुल नॉर्मल हूँ। अब मैं आपके साथ ही रहूँगी, मैंने कहा। फिर अदनान से मुखातिब हुई। अदनान भाई मैं सुबह आ जाऊँगी, यूँ भी अब वहाँ सब सो ही चुके होंगे। मामी अगर पूछें तो आप इन्हें ये मत बताइएगा कि अबू की तबीयत ख़राब हो गई थी, वो फजूल में परेशान हो जाएंगी। अब मैं भी घर जाकर क्या करूँगा? अदनान भाई ने कहा। सब मेहमान तो यूँ भी सो गए होंगे। नहीं बेटा, अबू ने कहा, शादी का घर है, हज़ार तरह के काम होते हैं, तुम्हारा वहाँ मौजूद रहना ज़रूरी है। अदनान भाई थोड़ी देर बैठकर रुखसत हो गए। अबू की तबीयत अब खासी बेहतर थी, बस इनके चेहरे पर कुछ नकाहत के आसार थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता इनकी पलकें भी बोझल होने लगीं और वो सो गए। अंकल जमील भी इस वक्त वहीं मौजूद थे। उन्होंने मुझसे कहा, शम्सा अब तुम भी कुछ देर आराम कर लो, यहाँ तो कई बेडरूम खाली हैं, तुम कहीं भी सो जाओ। मैं कमरे से बाहर आई तो अंकल जमील ने कहा, शम्सा बेटी मैं तुमसे कुछ छुपाना नहीं चाहता, तुम्हारे अब्बू को इंजाइना का शदीद हमला हुआ था, इनका ब्लड प्रेशर बहुत बढ़ गया था। अब तुम इनके खाने पीने और आराम का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना। इनकी बात सुनकर मैं लरस कर रह गई। अंकल वैसे अब तो परेशानी की कोई बात नहीं है ना? अब परेशानी की कोई बात नहीं है, लेकिन कोशिश करना कि वो शादी के मौके पर भी वहाँ ज़्यादा देर न ठहरें, इन्हें आराम की शदीद ज़रूरत है। वैसे अभी शादी में एक दिन बाकी है, उम्मीद है कि इस वक्त तक इनकी तबीयत मज़ीद बेहतर हो जाएगी। दूसरे दिन नाश्ते के फ़ौरन बाद ही अदनान भाई आ गए और बोले, अम्मी ने तो मेरा नातिका बंद कर दिया है कि शम्सा को तुमने वहाँ क्यों छोड़ा? वो शादी के हंगामों में शिरकत करने आई है, तुम इसे फ़ौरन यहाँ लेकर आओ। अबू ने भी मुझसे जाने को कहा तो मैंने जवाब दिया, अबू मैं रात को फिर आ जाऊँगी, यूँ भी आपके बग़ैर वहाँ मेरा दिल नहीं लगेगा। तुम इसकी फ़िक्र मत करो बेटा, अंकल जमील ने कहा। मैं इसके पास हूँ। अख्तरी बुआ हैं, मेरा ड्राइवर है जो घर के दूसरे काम भी करता है। मैं अदनान भाई के साथ लौट आई। रास्ते में अदनान भाई ने कहा, यार शम्सा तुमने तो वहाँ मौजूद लड़कियों पर कोई जादू कर दिया है। हर लड़की तुम्हें पूछ रही थी, और तो और मुझे तो खुद भरा पूरा घर तुम्हारे बग़ैर सूना सूना लग रहा था। अब आप कुछ ज़्यादा ही मक्खन पॉलिश कर रहे हैं। मुझसे कोई काम है तो इसके बग़ैर भी आप कह सकते हैं। मैं तो तुम्हारा गाना सुनकर हैरान रह गया हूँ। मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ शम्सा, तुम तो बहुत अच्छा गाती हो, अपना कोई वीडियो भी बना सकती हो। अदनान भाई सुबह मैं ही मिली हूँ आपको बेवकूफ़ बनाने के लिए? मैं सीरियस हूँ शम्सा, अदनान भाई ने कहा। अदनान भाई प्लीज़, मैंने कहा, आप भी अच्छी तरह जानते हैं कि मुझे अब्बू और अम्मी से इजाज़त नहीं मिलेगी। इनसे इजाज़त मिल भी जाए तो मैं खुद भी पसंद नहीं करूँगी। शौकिया गाने और प्रोफेशनल में बहुत फ़र्क होता है अदनान भाई। वो मज़ीद कुछ कहते लेकिन घर आ गया था, इसलिए खामोश हो गए। हर कोई मुझसे यही सवाल कर रहा था कि तुम रात को अचानक क्यों चली गई थी। रात शम्सा की तबीयत कुछ ख़राब हो गई थी,
मुझसे कहने लगी कि इन बंद कमरों में मेरा दम घुट रहा है। मैंने सोचा कि इसे फूफा जान के पास छोड़ दूं, वहाँ कम से कम इसकी नींद तो पूरी हो जाएगी। और आपके मेहमान? मारिया भाभी ने मुश्तबा लहजे में पूछा। कौन से मेहमान? अदनान भाई बोले। यहाँ तो इस वक्त हर शख्स मेहमान है। अरे वही जिन्हें आप कल रात रिसीव करने गए थे। इन्हें मैंने होटल में ठहरा दिया है। अब घर में तो इतनी गुंजाइश है नहीं। शम्सा को वहाँ छोड़कर मैं एयरपोर्ट ही गया था। वो दिन भी मसरूफियत में गुजर गया। वो तो शुक्र है कि लड़के वाले मेहंदी वगैरह की खुराफात के कायल नहीं थे, वरना 2 दिन के इस हंगामे में मज़ीद थकन होती। रात को हस्बे वादा अदनान भाई ने मुझे अब्बू के पास छोड़ दिया। दूसरे दिन बारात आना थी। अंकल जमील ने तय किया कि हम बराह रास्त शादी हाल में पहुंच जाएंगे। नहीं जमील, अब्बू ने कहा, मैं शाइस्ता के बुजुर्ग की हैसियत से शादी में शरीक हो रहा हूँ। मेरे घर के दीगर अफराद के साथ रहना बेहद ज़रूरी है। हम लोग यहाँ से घर ही चलेंगे, फिर शादी हाल भी तो वहाँ से नज़दीक ही है। यूँ भी शाइस्ता का निकाह तो 1 घंटे पहले घर ही में होगा। ये भी एक तरह से अच्छा ही है, निकाह में भी बहुत वक्त लगता है। अंकल जमील का ड्राइवर हमें लेकर मामी के घर पहुंचा तो लड़के वाले भी इसी वक्त निकाह के लिए आए थे। 1 घंटे के अंदर अंदर निकाह हो गया और शाइस्ता बाजी ब्यूटी पार्लर चली गईं। इन्हें ब्यूटी पार्लर से तैयार होकर बराह रास्त शादी हाल में आना था। हम लोग इस वक्त ऊपर अदनान भाई के बेडरूम में थे। मारिया भाभी और नाजिया भाभी तैयार होकर जा चुकी थीं। मैं भी जल्दी जल्दी तैयारी कर रही थी। मैं तैयार होकर आई तो अब्बू इसी तरह आराम कुर्सी पर नीम तराज थे जैसे मैं छोड़कर गई थी। अब्बू, आप अभी तक तैयार नहीं हुए? मैंने पूछा। अभी उठता हूँ, अब्बू ने कहा। इनकी आवाज़ में अजीब सी लर्जिश थी। मैंने घूमकर अब्बू को देखा। इनका चेहरा हल्दी की तरह जर्द था और पसीने में डूबा हुआ था। अब्बू, मैंने चीख कर कहा, आप ठीक तो हैं? बेटा, मेरा दिल बहुत घबरा रहा है, अब्बू ने कहा। फिर अंकल जमील से बोले, ज़रा मुझे बेड पर लिटा दो। अंकल जमील ने अब्बू को सहारा देकर बेड पर लिटाया और बोले, मैं अभी डॉक्टर को बुलाता हूँ। अंकल, डॉक्टर साहब यहाँ कैसे पहुँचेंगे? इन्हें तो घर तलाश करने में ही वक्त लग जाएगा। हम अब्बू को अस्पताल ले चलते हैं। हाँ, ये मुनासिब है, अंकल जमील ने कहा। मैं ड्राइवर को बुलाता हूँ, हम इन्हें अस्पताल ले जाएंगे। अंकल जमील ने सेल फोन पर ड्राइवर से कहा कि तुम गाड़ी पोरिच में ले आओ और ऊपर आकर बेग साहब को नीचे ले चलो। ड्राइवर 2 मिनट के अंदर अंदर ऊपर आ गया। इस वक्त तक अब्बू की हालत मज़ीद बिगड़ चुकी थी। वो उखड़े उखड़े सांस ले रहे थे और अपना सीना सहला रहे थे। अब्बू, मैंने रोते हुए कहा, क्या आपको बहुत तकलीफ़ हो रही है? बेटा, मेरे सीने में शदीद दर्द हो रहा है। अंकल जमील और ड्राइवर ने अब्बू को गाड़ी तक पहुंचाया। मैं अब्बू के साथ पिछली नशिस्त पर बैठ गई और इनका सर अपनी जानों पर रख लिया। मुझे कुछ दिन पहले का वो मंजर याद आया जब हम अम्मी को इसी तरह अस्पताल लेकर गए थे। मैं दिल ही दिल में दुआएं मांग रही थी कि या अल्लाह पाक, मेरे अब्बू को कुछ ना हो, मेरी उम्र भी इन्हें लग जाए। शम्सा बेटी, अब्बू ने कराते हुए कहा, बेटा मेरे बाद तुम ही अपनी माँ और बहन का ख्याल रखना। वो अब्बू, मैंने खफगी से कहा, आप हमें तो हमेशा मायूसी से बचने की तलकीन करते रहे, अब खुद आप ही मायूसी की बातें कर रहे हैं। मैंने रोते हुए कहा। मेरी बात गौर से सुनो बेटा, अब्बू ने कतरे संभल कर कहा। मेरी बीमा पॉलिसी तुम्हारी अम्मी के नाम है। इस पॉलिसी के कागजात, प्राइस बॉन्ड्स वगैरह मेरे लॉकर में मौजूद हैं। मेरी पेंशन और ग्रेजुएटी का सारा काम जमील कर देगा। फिर इनकी आवाज़ सरगोशी में तब्दील हो गई। मैंने इनके मुंह से अपना कान लगा दिया। वो बहुत धीमी आवाज़ में कलमा पढ़ रहे थे। फिर अचानक वो बेहोश हो गए। अस्पताल पहुंचकर मुझ पर यह भयानक और जानलेवा इंकिशाफ हुआ कि अब्बू तो रास्ते ही में हमें छोड़ गए थे। अब्बू गए तो गाड़ी में थे, लेकिन इनकी वापसी अस्पताल की एम्बुलेंस में हुई। अंकल जमील इन्हें अपने घर ले गए थे। मैं अब तक बहुत जब्त करती रही थी। घर पहुंचकर मैं थाड़े मार मार कर रोने लगी और दीवारों से सर टकराने लगी। अगर अंकल जमील ना होते तो शायद मैं भी दीवारों से सर टकरा टकरा कर मर जाती। उन्होंने बेख्तियार मुझे सीने से लगा लिया। मैं इनके सीने में मुंह छुपाए बहुत देर तक रोती रही और वो मेरी पुश्त को थपकते रहे। वो मुझसे बोले, देखो बेटी,
عدنان، یہ اس کی والدہ کو ابھی یہ اطلاع نہیں ملنا چاہیے۔ وہ شادی کا گھر ہے، تم بھی ہاتھ منہ دھو کر تیار ہو جاؤ اور شادی میں شرکت کرو۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں انکل؟ میں نے کہا، میرے باپ کی میت میرے سامنے رکھی ہے اور آپ اسے شادی میں جانے کے لیے کہہ رہے ہیں؟ میں تو تمہیں بہت سمجھدار سمجھتا تھا شمشا، انکل جمیل نے کہا۔ تم وہاں نہ گئیں تو جانتی ہو کیا ہوگا؟ عدنان ابھی خود یہاں پہنچ جائے گا۔ لیکن انکل، ابو، میں تمہارے ابو کے پاس ہوں بیٹا، انہوں نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا۔ یوں بھی اب اسے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں رہی۔ ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ انکل، مجھے صبر کی تلقین کرتے کرتے اب خود ہی رونے لگے۔ میرے آنسو ایک مرتبہ پھر بہنے لگے۔ تمہارے باپ سے 45 سال پرانا ساتھ ہے بیٹا، انکل نے کہا۔ دیکھو مجھے چھوڑ کر کس آرام سے چلا گیا۔ انکل نے زبردستی مجھے شادی میں بھیجا کہ صرف تم اپنا چہرہ دکھا کر لوٹ آنا۔ وہ لوگ تمہارے ابو کے بارے میں پوچھیں تو یہی کہنا کہ ان کی حالت اچانک بگڑ گئی تھی، اس لیے انہیں اسپتال میں داخل کرا دیا ہے۔ میں نے اس شادی میں شرکت کیسے کی یہ میرا دل ہی جانتا ہے۔ مجھے تو خود پر حیرت ہوتی ہے کہ میں نے اپنی چیخوں اور آنسوؤں کو ضبط کیسے کیا۔ اختری بوا کو ابو کے پاس چھوڑ کر انکل جمیل بھی میرے ساتھ ہی آ گئے تھے۔ وہ بھی میری طرف سے بہت فکر مند تھے۔ میں کھوئی کھوئی سی ایک گوشے میں بیٹھی ہوئی تھی اور مجھے لگ رہا تھا کہ سب کچھ خواب کے سے عالم میں ہو رہا ہو۔ خدا خدا کر کے شائستہ باجی کی رخصتی ہوئی۔ ان کے جاتے ہی میرے ضبط کے سارے بندھن ٹوٹ گئے اور میں زور زور سے رونے لگی۔ مامی نے مجھے تسلی دی۔ وہ یہ سمجھ رہی تھیں کہ مجھے شائستہ باجی کے جانے کا غم ہے۔ عدنان بھائی نے بھی مجھے تسلی دی اور بولے، شمشا، پھوپھا جان کی طبیعت اب کیسی ہے؟ ان کا یہ پوچھنا تھا کہ میری چیخیں نکل گئیں۔ میں ان کے سینے سے لگ کر اتنا روئی کہ نڈھال ہو گئی۔ انکل جمیل نے انہیں بتا دیا کہ بیگ صاحب کا انتقال تو بارات آنے سے پہلے ہی ہو چکا تھا۔ میں نے یہ خبر اس لیے چھپائی کہ شادی کے گھر میں غم کی یہ خبر سنانا مجھے اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ مامی بھی بری طرح رونے لگیں اور بولیں، عدنان، بھائی صاحب کو یہاں لے آؤ۔ اس کی کیا ضرورت ہے بھابھی؟ انکل جمیل نے کہا، شمسا انہیں اسلام آباد لے جانا چاہتی ہے۔ میں نے کل کی فلائٹ سے ان کی روانگی کا بندوبست کر دیا ہے۔ اسی وقت مامی، عدنان اور رضوان بھائی اور دونوں بھابھیاں میرے ساتھ انکل جمیل کے گھر پہنچ گئے۔ شمسا، تم نے پھوپھی جان کو اطلاع دے دی ہے؟ عدنان بھائی نے کہا۔ نہیں عدنان بھائی، میری ہمت نہیں ہوئی۔ انہیں ذہنی طور پر تیار تو کرنا ہوگا شمسا، وہ خود بھی دل کی مریضہ ہیں، اچانک اتنا بڑا صدمہ برداشت نہیں کر سکیں گی۔ پھر میں ایسا کرتی ہوں کہ ڈاکٹر افضل صاحب کو اطلاع دے دیتی ہوں، وہ امی کو ذہنی طور پر تیار کریں گے۔ میں نے کہا، یہ ڈاکٹر افضل کون ہیں؟ مامی نے پوچھا۔ مامی، یہ ہمارے فیملی ڈاکٹر ہیں۔ میں نے سیل فون پر ڈاکٹر افضل کا نمبر ملایا۔ دوسری طرف سے اس کی چہکتی ہوئی آواز آئی، اوہو شمسا صاحبہ، بڑی جلدی خیال آ گیا ہم لوگوں کا۔ یہ بتاؤ شادی کیسی رہی؟ خوب انجوائے کیا نا؟ ڈاکٹر صاحب، کیا بات ہے شمسا؟ افضل اچانک سنجیدہ ہو گیا۔ تم رو رہی ہو یا تمہیں فلو ہو گیا ہے؟ ڈاکٹر صاحب، ابو اس دنیا میں اب نہیں رہے۔ واٹ؟ وہ چیخ کر بولا، تمہارا مطلب ہے کہ؟ ہاں میرا یہی مطلب ہے، میں نے کہا۔ آج دوپہر ابو کو دل کا شدید دورہ پڑا تھا، انہوں نے تو ہمیں اسپتال تک پہنچنے کی مہلت بھی نہیں دی۔ یہ کہہ کر میں بری طرح سسکنے لگی۔ شمسا پلیز، ڈاکٹر افضل نے کہا، تم تو ایک سمجھدار اور بہادر لڑکی ہو، تم یہ آنسو بہاتی رہو گی تو سیما اور آنٹی کو کون سنبھالے گا؟ میں آنٹی کو ذہنی طور پر اس صدمے کے لیے تیار کرتا ہوں۔ تم اسلام آباد تک پہنچ رہی ہو؟ کب تک؟ ہم کل کی فلائٹ سے آ رہے ہیں، میں نے کہا اور فون کا سلسلہ منقطع کرنے کے بعد ایک مرتبہ پھر بری طرح سسکنے لگی۔ شمسا، عدنان بھائی نے میرے سر پر ہاتھ رکھا، حوصلہ رکھو پلیز، ابھی تو اسلام آباد جا کر تمہیں ایک کڑی آزمائش سے گزرنا ہے، پھپھو اور سیما کو سنبھالنا ہے۔ میں اسلام آباد یوں پہنچی جیسے ابو کی موت کی ذمہ دار میں ہی ہوں۔ ڈاکٹر افضل وہیں موجود تھا، اس نے امی کو غالباً بتا دیا تھا۔ وہ مجھ سے لپٹ کر چیخ چیخ کر رونے لگیں۔ سیما بھی غم سے نڈال تھی۔ امی کی حالت تو ایسی بگڑی کہ وہ بے ہوش ہو گئیں۔ ڈاکٹر افضل کو انہیں انجیکشن دینا پڑا۔
इस मौके पर अगर मामी, अदनान भाई और डॉक्टर अफजल ना होते तो शायद हम तीनों ये सदमा बर्दाश्त ना कर सकते। रिजवान भाई को वापस अमेरिका जाने की तैयारी करना थी, इसलिए वो नहीं आए थे। मारिया भाभी बच्चों की वजह से नहीं आई थी क्योंकि इनके स्कूल खुले हुए थे। मुझे अदनान भाई बिल्कुल अपने सगे भाइयों की तरह लग रहे थे। इनकी भी 2-4 बहुत अहम मीटिंग थी, लेकिन उन्होंने वो सब मनसूख कर दी थी। फिर सब कुछ डॉक्टर अफजल, अदनान भाई, अंकल जमील और महल्ले के लोगों ने किया। अबू के सोयम के बाद मामी और अदनान भाई भी वापस चले गए तो घर एकदम सूना सूना हो गया। अंकल जमील अलबत्ता अभी इस्लामाबाद ही में थे और अबू की पेंशन और इंश्योरेंस की रकम के लिए भाग दौड़ कर रहे थे। वो तो गनीमत है कि अंकल के बेटे बहुत अच्छी पोस्ट पर थे, इसलिए कहीं रुकावट पेश नहीं आई और हफ्तों का काम दिनों में हो गया। इस काम से फारिग होकर वो कराची चले गए और जाते जाते अम्मी से कह गए कि भाभी, किसी वक्त भी मेरी मदद की ज़रूरत पड़े तो आप बिला झिझक मुझे बता दीजिएगा। हम दोनों 2-4 साल के दोस्त नहीं बल्कि लगभग निस्फ सदी के दोस्त थे। इनके जाने के बाद घर मज़ीद सूना हो गया। अम्मी की तबीयत अब कदरे बेहतर थी। मैं नाश्ता करने के बाद चाय लेकर इनके पास जा बैठी। सीमा इस वक्त किचन में मसरूफ़ थी। अम्मी ने मुझसे कहा, शम्सा, मुझे तुमसे एक बहुत ज़रूरी बात करना है। मैंने हैरत से कहा, मुझसे? हाँ, तुमसे। अम्मी ने कहा, क्या मैं तुमसे कोई मशवरा नहीं कर सकती? जी अम्मी, मैंने कहा। कहें। डॉक्टर अफजल सीमा से शादी करना चाहता है, अम्मी ने कहा। मैं उछल पड़ी। मैंने भी अक्सर महसूस किया था कि डॉक्टर अफजल की नज़रें घर में दाखिल होते ही सीमा पर टिक जाती थीं। इसकी नज़रों में सीमा के लिए पसंदीदगी होती थी। अम्मी, क्या ये बात आपसे अफजल ने कही है? नहीं, ये बात मुझे सीमा ने बताई है, अम्मी ने कहा। मुझे सीमा पर गुस्सा भी आया कि वो डॉक्टर की मोहब्बत में गिरफ्तार है और इसने मुझे हवा तक नहीं लगने दी। डॉक्टर अफजल का क्या ख्याल है? मैंने अभी तक इससे बात नहीं की है, अम्मी ने कहा। तो फिर पहले डॉक्टर अफजल की तरफ से पहल होने दें, इसके बाद ही इस मसले पर गौर कीजिएगा। डॉक्टर अफजल में मुझे कोई बुराई नहीं मिली। वो खासा सुलझा हुआ और हमदर्द इंसान था, कबूल सूरत था और सबसे बड़ी बात यह थी कि सीमा इसे पसंद करती थी। उसने इसी रात अम्मी से कहा, आंटी, आज मैं आपसे बहुत ज़रूरी बात करना चाहता हूँ। तो अब तक आपने जो बातें की हैं वो गैर ज़रूरी थी, मैंने कहा। सीमा वहाँ से फ़ौरन उठकर चली गई। मैं समझ गई कि वो ज़रूरी बात क्या हो सकती है। डॉक्टर अफजल ने मेरे मजाक में कहे हुए जुमले को नज़रअंदाज कर दिया और बोला, आंटी, मेरा कोई बुजुर्ग तो है नहीं, वरना ये बात मेरे बजाय वही करता। मैं सीमा से शादी करना चाहता हूँ। अम्मी ने कहा, बेटा, तुम मुझे कुछ सोचने का और मशवरा करने का मौका तो दो। सीमा की मोमानी, भाई अदनान और जमील भाई, यही लोग इसका फ़ैसला करेंगे। मुझे कोई जल्दी नहीं है आंटी, डॉक्टर अफजल ने नज़रें झुकाकर कहा। बस जुलाई तक इसका फ़ैसला कर लीजिएगा, क्योंकि मैं जुलाई के वस्त में आला तालीम के लिए लंदन चला जाऊंगा। मेरी ख्वाहिश है कि मैं तनख्वाह वहाँ न जाऊं। वो उठ खड़ा हुआ और बोला, अब मुझे इजाज़त दीजिए। अरे डॉक्टर साहब, खाना तो खा लें, मैंने हंसकर कहा। आज असल में मेरे एक पुराने दोस्त ने कुछ दोस्तों की दावत की है। वो अम्मी को सलाम करके चला गया। इसके जाने के फ़ौरन बाद सीमा कमरे में दाखिल हुई। मैं जानती थी कि वो दरवाजे से लगी हमारी और डॉक्टर अफजल की बातें सुन रही थी। अम्मी नमाज़ पढ़ने के लिए उठ गईं। मैंने सीमा से कहा, अच्छा, तो तुमने चुपके चुपके ये गुल खिला दिया और मुझे कानों कान खबर भी ना होने दी। शम्सा बाजी, वो दरअसल में अफजल को पसंद तो करती थी, लेकिन इनकी तरफ से मुझे कोई ऐसा तासुर नहीं मिल रहा था कि वो भी। फिर परसों अचानक ही उन्होंने मुझसे पूछा कि मुझसे शादी करोगी। मैंने कहा कि ये बात आप अम्मी और शम्सा बाजी से करें। वो पहले मेरी रजामंदी चाहते थे। मैंने अपनी रजामंदी का इजहार कर दिया। मैंने कोई बुरी बात तो नहीं की शम्सा बाजी, वो मासूमियत से बोली। नहीं सीमा, तुमने बहुत अच्छा किया, मुझे तुम पर फ़ख्र है। दूसरे ही दिन अम्मी ने अंकल जमील और अदनान भाई को फ़ोन कर दिया। अदनान भाई ने कहा,
لڑکا تو اچھا ہے، میری اسے بہت مختصر ملاقات رہی ہے، بظاہر شریف اور خاندانی معلوم ہوتا ہے، اس کے باوجود آپ پہلے اچھی طرح چھان بین کر لیں۔ اس کے برعکس انکل جمیل خود ہی اسلام آباد پہنچ گئے۔ افضل ایبٹ آباد کے کسی گاؤں کا رہنے والا تھا۔ انکل جمیل نے 2 دن کے اندر اندر اس کے بارے میں سب کچھ معلوم کر لیا اور پھر اپنا فیصلہ سنا دیا کہ بھابھی، لڑکا بہت اچھے گھرانے کا ہے، شریف اور سلجھا ہوا ہے، آپ اسے کل رات کھانے پر بلا لیں تاکہ میں اسے کچھ تفصیلی باتیں کر سکوں، آخر بیٹی کے رشتے کا سوال ہے۔ انکل جمیل اسلام آباد میں اپنے بیٹے کے پاس ہی ٹھہرتے تھے۔ وہ دوسرے دن رات کو آنے کا وعدہ کر کے چلے گئے۔ دوسرے دن کھانے کے بعد انکل جمیل اور ڈاکٹر افضل ڈرائنگ روم میں بیٹھے دیر تک باتیں کرتے رہے۔ پھر جیسا کہ مجھے امید تھی، انکل جمیل نے ڈاکٹر افضل کے حق میں فیصلہ دے دیا۔ شادی کا فیصلہ ہوتے ہی امی میں گویا ایک نئی توانائی بھر گئی۔ پھر وہ دن بھی آیا جب سیما بیاہ کر پیادیس سدھار گئی۔ اس کا بنگلہ نزدیک ہی تھا، اس لیے وہ اکثر دن میں آ جاتی تھی۔ پھر معلوم ہوا کہ افضل نے اپنی تمام زمین اور بنگلہ فروخت کر دیا ہے اور لندن جانے کی تیاری کر رہا ہے۔ افضل، میں نے ایک دن پوچھا، کیا تم ہمیشہ کے لیے لندن جا رہے ہو؟ نہیں شمسا باجی، افضل نے کہا، میں تعلیم مکمل کرنے کے بعد واپس آ جاؤں گا۔ پھر وہ ہنس کر بولا، زمین تو میں نے اس لیے فروخت کر دی کہ میری غیر موجودگی میں کوئی بھی اس پر قبضہ کر سکتا تھا۔ بنگلے کی دیکھ بھال کو بھی ایک آدمی چاہیے تھا۔ آپ پریشان نہ ہوں، میں لندن سے واپسی پر اس سے بھی اچھا بنگلہ اور گاڑی خرید لوں گا۔ وہ اسی قسم کی تسلیاں اور دلاسے دے کر لندن چلا گیا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے سیما صحیح معنوں میں آج ہم سے ودا ہو رہی ہے۔ شادی کے بعد تو وہ تقریباً روز ہی آ جاتی تھی۔ اب میں مزید تنہا ہو گئی۔ میں پوری توجہ تعلیم پر دینے لگی۔ میں کیمسٹری میں MSc کر رہی تھی۔ اس کا مشورہ مجھے انکل جمیل نے بھی دیا تھا اور افضل نے بھی۔ میں نے کیمسٹری میں MSc کی ڈگری نمایاں پوزیشن کے ساتھ حاصل کر لی۔ فوراً ہی مجھے یونیورسٹی سے لیکچررشپ کی آفر ہوئی اور میں نے انکل جمیل سے مشورہ کرنے کے بعد یہ آفر قبول کر لی اور یونیورسٹی میں پڑھانے لگی۔ انکل جمیل تو مہینے میں اسلام آباد کے 2-3 چکر لگا لیتے تھے۔ ہر بار وہ حسرت بھرے انداز میں اپنی تنہائی کا بیان ضرور کرتے تھے۔ مہینے 2 مہینے میں ایک دفعہ عدنان بھائی بھی آ جاتے تھے۔ امی ہر بار ان سے یہی کہتی تھیں کہ اکیلے کیوں آئے ہو، ماریا اور بچوں کو کیوں نہیں لاتے؟ وہ ہمیشہ یہی جواب دیتے تھے کہ میں آفس کے کام سے اسلام آباد آیا ہوں، جب بھی موقع ملا امی، ماریا اور بچوں کو ضرور اسلام آباد لاؤں گا۔ ایک دن عدنان بھائی آئے تو انہوں نے بتایا کہ اس مرتبہ میرا قیام اسلام آباد میں کچھ طویل ہوگا، آپ لوگوں کو زحمت ہوگی، اس لیے میں نے اس دفعہ ہوٹل میں ٹھہرنے کا ارادہ کیا ہے۔ امی اس پر ناراض ہو گئیں کہ اپنا گھر ہوتے ہوئے تم یہ کیسی غیروں والی باتیں کر رہے ہو؟ امی کا غصہ دیکھ کر انہیں مانتے ہی بنی۔ وہ 4-5 بجے تک اپنے کام سے فارغ ہو جاتے تھے، پھر وہ مجھے لے کر گھومنے پھرنے نکل جاتے۔ اس دوران میں انکل جمیل اسلام آباد آ گئے۔ میں عدنان بھائی کے ساتھ اس وقت لانگ ڈرائیو سے لوٹی تھی۔ مجھے ایسا لگا جیسے انکل کو عدنان بھائی کے ساتھ میرا جانا ناگوار گزرا ہو۔ اس سے پہلے بھی میں نے کچھ ایسا ہی محسوس کیا تھا کہ انہیں عدنان بھائی کے ساتھ میرا ہنسنا بولنا پسند نہیں ہے۔ عدنان بھائی اپنے کمرے میں گئے تو انکل نے اپنی ناگواری کا اظہار بھی کر دیا۔ بھابھی، مجھے شمسا کا عدنان کے ساتھ یوں گھومنا اچھا نہیں لگتا۔ ارے بھائی صاحب، عدنان تو اسے اپنی بہن سمجھتا ہے اور شمسا بھی اسے بھائیوں سے بڑھ کر چاہتی ہے۔ ممکن ہے ایسا ہی ہو، آپ مجھے دقیانوسی کہہ لیں، لیکن مجھے یہ سب بالکل پسند نہیں آیا۔ اس دن پہلی دفعہ مجھے انکل پر غصہ آیا۔ یہ تو ایک طرح سے وہ میرے کردار پر بھی شبہ کر رہے تھے اور عدنان بھائی سنتے تو انہیں کتنا صدمہ ہوتا۔ امی نے ان سے زیادہ بحث نہیں کی۔ انکل جمیل نے جاتے ہوئے میرے سر پر ہاتھ رکھا اور بولے، بیٹا، میں آج رات کی فلائٹ سے جا رہا ہوں، لیکن میری نصیحت یاد رکھنا۔ میں جانتی تھی کہ ان کی نصیحت کیا ہے، لیکن زندگی میں پہلی دفعہ میں نے ان کی نصیحت پر کان نہ دھرا، نہ امی نے اس کا کوئی نوٹس لیا۔ دوسرے دن اچانک عدنان بھائی نے مری جانے کا پروگرام بنا لیا۔ انہوں نے امی سے بھی چلنے کو کہا، لیکن امی نے انکار کر دیا۔ ہم دونوں مری کے لیے روانہ ہو گئے۔
راستے میں انہوں نے ہنس کر کہا، شمسا، کاش تم 8-10 سال پہلے پیدا ہو گئی ہوتی۔ میں نے چونک کر انہیں دیکھا اور بولی، عدنان بھائی، میں کچھ سمجھی نہیں۔ بھائی، اگر تم 10 برس پہلے پیدا ہو جاتی تو میری زندگی جہنم تو نہ بنتی۔ میں اب بھی نہیں سمجھی، میرا چند سال پہلے پیدا نہ ہونے سے آپ کی زندگی جہنم کیسے بن گئی؟ میں تو تمہیں بہت سمجھدار اور عقل مند سمجھتا تھا۔ عدنان بھائی ہنس کر بولے۔ وہ تو میں ہوں، میں بھی ہنسی، لیکن اگر آپ بات صاف صاف کریں تو میں اپنی ذہانت کے جوہر دکھاؤں۔ وہی صاف بات تو یہ ہے کہ اس وقت ماریا کی جگہ تم ہوتی۔ میں بری طرح اچھل پڑی۔ عدنان بھائی، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ ہوش میں تو ہیں؟ میں نے ناگواری سے کہا، مجھے آپ کا یہ مذاق واقعی پسند نہیں آیا۔ یہ مذاق نہیں ہے شمی۔ انہوں نے اچانک مجھے شمسا سے شمی کر دیا۔ میرے دل کی آواز ہے۔ گاڑی روکیے عدنان بھائی، میں نے سخت لہجے میں کہا، میں آپ سے 14-15 سال چھوٹی ہوں، آپ کو اپنا بھائی سمجھتی ہوں، آپ کو ایسی باتیں کرتے شرم نہیں آتی؟ شمی، میں تو اسی دن دل ہار بیٹھا تھا جب تمہیں شائستہ کی شادی میں گاتے سنا تھا۔ اس سے پہلے تو میں نے تم پر توجہ نہیں دی تھی۔ اس دن مجھے اندازہ ہوا کہ تم تو بہت خوبصورت خوش اندام ہو، اور اس پر تمہاری سریلی آواز۔ عدنان بھائی، گاڑی روکیں ورنہ میں چھلانگ لگا دوں گی، میں نے چیخ کر کہا۔ لگا سکتی ہو تو لگا دو، انہوں نے کہا، ویسے یہ سوچ لینا کہ پھپھو بالکل تنہا رہ جائیں گی، وہ تو جیتے جی مر جائیں گی۔ اس وقت تک وہ اپنی کمپنی کے گیسٹ ہاؤس تک پہنچ چکے تھے۔ وہ کاٹیج بالکل الگ تھلگ تھا، اس تک پہنچنے کا راستہ بھی بہت چکردار تھا۔ اچانک ہی بارش شروع ہو گئی۔ وہاں موجود چوکیدار اور اس کی بیٹی کو دیکھ کر مجھے کچھ ڈھارس بندھی۔ چوکیدار نے مجھے بتایا کہ یہاں اس موسم میں بارش کئی روز تک ہوتی رہتی ہے۔ میں بھی یہ بات جانتی تھی۔ میں کچھ دیر پورچ میں کھڑی بارش میں بھیگتی رہی۔ پھر عدنان نے مجھ سے کہا، شمسا، اندر آ جاؤ ورنہ بیمار پڑ جاؤ گی۔ میری بیماری کی فکر چھوڑیں، میں نے کہا، آپ ابھی اور اسی وقت واپس چلیں۔ پاگل ہو گئی ہو، انہوں نے کہا، اس وقت سفر کرنے کا مطلب ہے خودکشی کرنا۔ سڑک پر اتنی پھسلن ہوگی کہ ہماری گاڑی کسی بھی وقت گہری کھائی میں جا گرے گی۔ ویسے تم فکر بالکل مت کرو، میں اتنا کمینہ اور گھٹیا نہیں ہوں کہ اس تنہائی سے کوئی ناجائز فائدہ اٹھاؤں گا۔ میں بھی اتنی کمزور نہیں ہوں عدنان صاحب، میں نے کہا کہ میں آپ سے ڈر جاؤں گی۔ یہ کہہ کر میں کمرے میں داخل ہو گئی۔ ریسٹ ہاؤس کے چوکیدار نے گھر میں آتش دان روشن کر لیا تھا۔ میرے پاس وہی ایک جوڑا تھا۔ میں مریم قیام کے ارادے سے تو آئی نہیں تھی۔ میں نے چوکیدار کی بیٹی سے اس کے کپڑے مانگے اور اپنے کپڑے نچوڑ کر آتش دان کے نزدیک ہی کرسی پر پھیلا دیے۔ تھوڑی دیر بعد عدنان کافی کے 2 مگ لے کر آیا۔ اس نے ایک مگ مجھے دیا اور آتش دان کے قریب بیٹھتے ہوئے بولا، آئی ایم سوری شمسا، میں نے جذبات میں آ کر نہ جانے تم سے کیا کیا کہہ دیا، مجھے معاف کر دو پلیز۔ وہ دیر تک بیٹھا معافی تلافی کرتا رہا، پھر اٹھ کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ میں نے سیل فون پر امی کو بتا دیا تھا کہ یہاں شدید بارش ہو رہی ہے، میں آج نہیں آ سکوں گی۔ 3-4 دفعہ کوشش کرنے کے بعد میں امی سے بات کر سکی تھی، کیونکہ یہاں سگنل نہیں مل رہے تھے۔ دوسرے دن مطلب بالکل صاف تھا۔ میں نے ناشتہ بھی نہیں کیا اور عدنان سے کہا، ابھی اور اسی وقت واپس چلو۔ عدنان خاموشی سے اسٹیئرنگ سیٹ پر بیٹھا اور ہماری واپسی کا سفر شروع ہو گیا۔ اسلام آباد پہنچ کر عدنان فوراً ہی کراچی کے لیے روانہ ہو گیا۔ میں بھی خاصی نڈھال اور چپ چپ تھی۔ مجھے اس بات کا شدید صدمہ تھا کہ جس شخص کو میں نے بھائیوں سے بڑھ کر چاہا، وہی ایسا گھٹیا نکلا۔ امی نے بھی مجھے گمسم دیکھ کر پوچھا، کیا بات ہے شمسا، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ امی، سر میں شدید درد ہے، میں نے ابھی سر درد کی گولیاں لی ہیں، کچھ دیر سو لوں گی تو ٹھیک ہو جاؤں گی، میں نے کہا۔ مجھے لیٹنے کے بعد بھی رہ رہ کر عدنان کے گھٹیا پن پر غصہ آ رہا تھا۔ اچانک میرے اندر سے آواز آئی، شمسا بیگم، عدنان اتنا بھی گھٹیا نہیں ہے، ورنہ اگر وہ چاہتا تو اسے مری کے اس تنخواہ بنگلے میں منمانی کرنے سے کون روک سکتا تھا؟ اس نے نہ جانے کن جذبات کی رو میں بہہ کر وہ بات کہتی تھی، اور اسے خود بھی اپنی کہی ہوئی بات کے گھٹیا پن کا احساس ہو گیا تھا،
اسی لیے تو اس نے تم سے معافی مانگی تھی۔ وہ بیچارہ نہ جانے کس ذہنی کیفیت میں تھا، لیکن اس نے تمہاری عزت کو داغدار نہیں کیا۔ میں نے اس پہلو سے غور کیا تو مجھے عدنان اتنا برا نہیں لگا، لیکن اس کے باوجود مجھے یہ افسوس تو تھا ہی کہ اسے مجھ سے ایسی بات کرنے کی جرت بھی کیسے ہوئی۔ میں سب کچھ ذہن سے جھٹک کر پھر اپنے روزمرہ کے معمولات میں مصروف ہو گئی۔ انکل جمیل حسب معمول اسلام آباد کا چکر لگاتے تھے۔ ایک مرتبہ انہوں نے مجھے مری بھی لے جانا چاہا، لیکن مجھے تو اب مری کے نام ہی سے خوف آنے لگا تھا۔ ویسے میں نے مصروفیت کا بہانہ بنا کر انکار کر دیا۔ انہی دنوں ہماری یونیورسٹی میں ایک نئی لیکچرار سعدیہ آئی۔ وہ تقریباً میری ہی ہم عمر تھی اور اس کی پسند بھی مجھ سے ملتی جلتی تھی۔ میں جلدی اس سے بے تکلف ہو گئی۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے گھر بھی چلے جاتے تھے۔ وہ راولپنڈی میں رہتی تھی۔ میری طرح اس کے والد کا بھی انتقال ہو چکا تھا۔ اس کے علاوہ صرف ایک بھائی تھا جو بیرون ملک چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کی تعلیم حاصل کر رہا تھا۔ ایک دن سعدیہ آئی تو بہت خوش تھی۔ وہ آتے ہی مجھ سے بولی، شمسا، آج میرا بھائی فاروق واپس آ رہا ہے۔ تم کہتی تھی نا کہ جو ایک دفعہ امریکہ یا یورپ چلا جائے مشکل ہی سے لوٹتا ہے۔ دیکھ لو، میرے بھائی نے تمہارا خیال غلط ثابت کر دیا۔ ایک دن یونیورسٹی میں سعدیہ کے بھائی فاروق سے بھی ملاقات ہو گئی۔ وہ بھی سعدیہ کی طرح خوبرو تھا۔ کشادہ پیشانی، روشن آنکھیں، سیاہ بھمرے کی طرح چمکدار بال اور دراز قد۔ مجھے وہ پہلی ہی نظر میں اچھا لگا۔ پھر ایک دن سعدیہ اپنی امی کے ساتھ ہمارے گھر آئی اور بولی، آنٹی، آج میں آپ سے کچھ مانگنے آئی ہوں۔ ارے بیٹا، پورا گھر ہی تمہارا ہے، امی نے مسکرا کر کہا۔ غیروں کی طرح مانگو مت، بلکہ جو چیز اچھی لگے لے جاؤ۔ آنٹی، وہ کوئی چیز نہیں بلکہ آپ کی بیٹی ہے۔ میں اسے اپنے بھائی فاروق کے لیے مانگنے آئی ہوں۔ امی بھی فاروق کو ایک دو مرتبہ دیکھ چکی تھیں اور اس کی شرافت اور دیانت سے بہت متاثر تھیں۔ اسے پاکستان آتے ہی ایک فرم میں بہت اچھی ملازمت مل گئی تھی۔ کمپنی کی طرف سے اسلام آباد میں بنگلہ بھی ملا تھا اور گاڑی بھی۔ امی نے میری توقع کے مطابق اسے بھی یہی جواب دیا کہ اس کا فیصلہ تو جمیل بھائی اور عدنان کریں گے۔ سعدیہ انکل جمیل سے تو واقف تھی، لیکن میں نے اس کے سامنے کبھی عدنان کا تذکرہ نہیں کیا تھا۔ اس واقعے کے بعد سے میں نے عدنان کو اپنے پسندیدہ لوگوں کی فہرست سے خارج کر دیا تھا۔ یہ عدنان کون ہے؟ سعدیہ نے حیرانی سے کہا۔ تمہیں شمسا نے عدنان کے بارے میں نہیں بتایا؟ بھائی عدنان میرا بھانجا ہے۔ سعدیہ تو اسے بالکل بڑے بھائیوں کی طرح چاہتی ہے۔ یعنی حتمی فیصلہ انکل جمیل اور عدنان بھائی کریں گے۔ امی، عدنان بھائی کے پاس اتنا وقت کہاں ہوگا؟ انکل جمیل کو اطلاع دے دیں، میں نے ان لوگوں کے جانے کے بعد کہا۔ انکل جمیل نے یہ سنتے ہی کہا، میں آج کل کاروبار کی وجہ سے بہت مصروف ہوں، تم ایسا کرو کہ فاروق کو کراچی بھیج دو۔ اب فاروق بھی مجھ سے کچھ بے تکلف ہو گیا تھا۔ وہ ایک دفعہ سعدیہ کو لینے یونیورسٹی آیا تو بولا، یار سعدیہ، لوگ تو اپنے کاموں کے لیے اسلام آباد کی طرف بھاگتے ہیں، مجھے کراچی جا کر انٹرویو دینا ہوگا اور اس انٹرویو میں پاس ہونا بھی ضروری ہے۔ میں نے فاروق کو مخاطب کیے بغیر سعدیہ سے کہا، ٹھیک ہے بھائی، فاروق نے کہا، ایک انٹرویو اور صحیح۔ انہی دنوں ہماری یونیورسٹی کی لڑکیوں اور کچھ لیکچررز کا کراچی جانے کا پروگرام بن گیا۔ سعدیہ نے فاروق سے کہا کہ وہ بھی کراچی پہنچ جائے، لیکن انکل جمیل کو ہماری آمد کے بارے میں نہ بتائے، سرپرائز رہے گا۔ لیکن امی نے یہ سرپرائز رہنے ہی نہیں دیا۔ انہوں نے نہ صرف انکل جمیل کو فون کر کے ہماری آمد کے بارے میں بتا دیا، بلکہ یہ بھی بتا دیا کہ فاروق بھی آپ سے ملاقات کے لیے آ رہا ہے، اور تو اور انہوں نے عدنان کو بھی اطلاع دے دی۔ ہم لوگ کراچی پہنچے تو وہاں کراچی یونیورسٹی کے گرلز ہاسٹل میں ہمارا قیام تھا۔ وہاں سے آنے والی ہر لڑکی سمندر دیکھنے کی شوقین تھی۔ ہم سپہر کے وقت ہی سائٹ کی طرف چل دیے۔ میں تو خیر پہلے بھی بہت مرتبہ کراچی آ چکی تھی، اس لیے لہروں کے شور سے جلدی بیزار ہو گئی۔ دوسری لڑکیاں اور لیکچررز البتہ خوب انجوائے کر رہی تھیں۔ شام کا ہلکا ہلکا اندھیرا پھیل رہا تھا۔ ہم اس وقت کلفٹن کے ساحل پر تھے۔ وہاں سے کچھ فاصلے پر ہماری کوسٹر کھڑی تھی۔ میں نے سعدیہ سے کہا، میں بہت تھک گئی ہوں، اس لیے بس میں جا کر بیٹھتی ہوں،
तुम लोग बाद में आ जाना। मैं ये कहकर अपनी कोस्टर की तरफ बढ़ी। इसके सामने ही एक टोयोटा हाईएस खड़ी थी। मैं इसके सामने से गुजरने लगी तो अचानक इसका स्लाइडिंग दरवाज़ा खुला और 2 आदमियों ने इंतहाई सूरत से मुझे अंदर खींच लिया और फ़ौरन ही दरवाज़ा बंद हो गया। इसके साथ ही गाड़ी हरकत में आ गई। मैंने चीखना चाहा तो इनमें से एक ने मेरे मुंह पर रुमाल रख दिया। इसकी तेज़ बू से मुझे चक्कर सा आ गया और मैं फौरी तौर पर इर्द गिर्द से बेखबर हो गई। मैंने केमिस्ट्री में एमएससी किया था, इसलिए मुझे मालूम था कि उन्होंने मुझे क्लोरोफॉर्म सुंघा दिया है। मेरी आंख खुली तो मैं इस वक्त भी गाड़ी में थी। शायद क्लोरोफॉर्म की मिकदार कम थी या फिर मैंने सांस रोक ली थी कि इसका असर इतनी जल्दी ज़ायल हो गया था। मैंने कनखियों से गाड़ी का जायज़ा लिया। मैं गाड़ी की अकबी नशिस्त पर लेटी थी। मुझसे आगे वाली सीट पर 2 बदमाश किस्म के आदमी बैठे थे जो आपस में फहश मजाक कर रहे थे। मैंने इन पर यह जाहिर नहीं किया कि मैं होश में आ गई हूँ। थोड़ी देर बाद गाड़ी एक बंगले के सामने रुकी। उसके एन सामने एक शादी हाल था। इसके बराबर में पीएसओ का पेट्रोल पंप था। मैं सिर्फ इतना ही देख सकी, फिर बंगले का गेट खुल गया और गाड़ी अंदर दाखिल हो गई। इनमें से एक आदमी ने मुझे कंधे पर उठा लिया और बोला, यार ये उस्ताद भी अजीब आदमी है। इस बंगले से चंद मिनट की दूरी पर थाना है। अगर तेरी जान क्यों निकली जा रही है? दूसरी आवाज़ आई, थाने वालों को कौन बताएगा कि यहाँ कोई लड़की मौजूद है? ये तो सेठ शिराज अहमद का बंगला है। वो मुल्क से अक्सर बाहर रहते हैं। किसी पुलिस वाले की क्या मजाल कि इसका रुख भी इधर हो सके। इन लोगों ने मुझे एक आरामदेह बेड पर लिटा दिया। फिर इस आदमी की आवाज़ सुनाई दी जो दूसरे आदमी को लानत मलामत कर रहा था, इसके बैग की तलाशी ले और सेल फ़ोन निकाल ले। उन्होंने मेरे बैग से सेल फ़ोन निकाल लिया। कमरे में मौजूद टेलीफोन सेट भी निकाल कर बाहर ले जा। वही आवाज़ फिर सुनाई दी। फिर मुझे दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ सुनाई दी। मैंने आंखें खोलकर देखा, वहाँ अब कोई मौजूद नहीं था। मेरे पास 2 सेल फ़ोन थे। दूसरा नहायत नफीस और छोटा था, इसलिए वो सेल फ़ोन में पर्स के अंदरूनी खाने में रखती थी। मुझे अच्छी तरह याद नहीं था कि वो पर्स में था या मैं चलते वक्त उसे अलमारी में भूल आई थी। मैंने दरवाज़ा अंदर से बोल्ट किया और अपने पर्स की तमाम चीज़ें बेड पर उलट दी। पर्स में दूसरा सेल फ़ोन देखकर मुझे यूँ लगा जैसे मुझे दुनिया जहान की दौलत मिल गई हो। इसकी बैटरी पूरी तरह चार्ज नहीं थी, लेकिन इतनी तो बहरहाल थी कि मैं पुलिस को इतला दे सकती। मैंने सेल फ़ोन पर 15 का नंबर मिलाया और इन्हें बताया कि मुझे कुछ लोगों ने अगवा कर लिया है। फिर मैंने इन्हें अंदाजे से वो जगह बताई जहां मुझे कैद किया गया था। इसी वक्त मेरे सेल फ़ोन की बैटरी जवाब दे गई। अचानक बाहर से फायरिंग की आवाज़ आई। फिर कोई दौड़ता हुआ मेरे कमरे तक आया और बाहर से कुंडी खोल दी। दरवाज़ा अंदर से भी बंद था। आने वाला तेज़ लहजे में बोला, शमसा जल्दी दरवाज़ा खोलो। वो आवाज़ सुनकर मैं पथरा कर रह गई। वो आवाज़ अदनान की थी, गोया उसी ने मुझे अगवा किया था। मैंने दरवाज़ा ना खोलने का इरादा कर लिया। शमसा जल्दी करो, वो लोग किसी भी वक्त वापस आ सकते हैं। अभी तो सिर्फ एक आदमी था जिसे मैंने ज़ख्मी कर दिया है। मैंने कोई जवाब नहीं दिया। शमसा दरवाज़ा। इसकी आवाज़ गाड़ी के इंजन के शोर में दब गई। फिर दौड़ते हुए कदमों की आवाज़ें आई और फायरिंग होने लगी। अचानक मुझे अदनान की कर्बनाक चीख सुनाई दी। वो कराते हुए बोला, शमसा अब दरवाज़ा मत खोलना, अब दरवाज़ा। इसकी आवाज़ अचानक खामोश हो गई। फायरिंग भी कुछ देर में रुक गई। फिर कोई गुर्रा कर बोला, दरवाज़ा खोलो लड़की, वरना हम दरवाज़ा तोड़ देगा। अब लोग के पास इतना टाइम नहीं है। मैं खामोश बैठी रही। दरवाज़ा खासा मजबूत था। वो फौरी तौर पर तो इसे तोड़ नहीं सकता था। फिर मुझे एक उम्मीद ये भी थी कि मुमकिन है पुलिस यहाँ पहुँची जाए। अब तो इन लोगों ने फायरिंग की आवाज़ें भी सुन ली होंगी। अचानक फिर मुझे एक गाड़ी की आवाज़ सुनाई दी। फिर खामोशी छा गई। कुछ देर खामोशी रही। इसके बाद फिर वहाँ फायरिंग शुरू हो गई और कोई मेगाफोन पर चीखा, तुम लोग चारों तरफ से घिर चुके हो, इसलिए खामोशी से हथियार फेंक दो और बाहर निकल आओ। फिर वक्त गुजरता रहा। शायद 10 या 15 मिनट बाद मेरे दरवाजे के बाहर भारी बूटों की आवाज़ें सुनाई दी और कोई बोला,
दरवाज़ा खोलो। मैं पुलिस इंस्पेक्टर राना नईम हूँ। अब कोई ख़तरा नहीं है। हमने तमाम मुलज़िमान गिरफ़्तार कर लिए हैं। मैंने धड़कते दिल के साथ दरवाज़ा खोल दिया। मेरे सामने ही पुलिस का एक इंस्पेक्टर खड़ा था। इससे कुछ फासले पर कोई आदमी खून में लथपथ पड़ा था और बमुश्किल सांस ले रहा था। एक सिपाही ने कहा, सर ये आदमी अभी ज़िंदा है, इसे अस्पताल भिजवा दें। पुलिस इंस्पेक्टर इस शख्स की तरफ मुतवज्जा हुआ। इसी वक्त मेरी नज़र इस पर पड़ी तो मेरा दिल उछलकर गोया हलक में आ गया। वो अदनान था। इसने मुझे देखकर बमुश्किल तमाम कहा, खुदा का लाख लाख शुक्र है शमशा कि तुम बच गईं। हवलदार सब इंस्पेक्टर ने कहा, पहले इसका बयान ले लो, एम्बुलेंस आने तक इसका बयान तो ले ही सकते हैं। फिर जो कुछ अटकते हुए कर्ब आमेज़ अंदाज में अदनान ने बताया, उसका लुबे-लुबाब ये था कि मैं अपने किसी काम से इस तरफ गया था। वहाँ मैंने अचानक शमशा को देखा। वो इस वक्त पोस्टर में बैठने के लिए तेज़ी से इसकी तरफ बढ़ रही थी। अचानक ही इसे एक टोयोटा हाईएस में खींच लिया गया तो मैं घबरा गया और मैं भी इस गाड़ी के पीछे रवाना हो गया। वो गाड़ी नाथ नाज़माबाद के एक बंगले पर आकर रुकी। वो बंगला गैराबाद नहीं लगता था। गेट पर किसी के नाम की तख्ती भी लगी थी, लेकिन इसके हरूफ कुछ मिट से गए थे, इसलिए पढ़े नहीं जा रहे थे। इसी वक्त बंगले से वो टोयोटा हाईएस बरामद हुई और एक तरफ रवाना हो गई। इस वक्त बज़ाहिर दरवाजे पर सिर्फ एक मुसल्लह चौकीदार था। टहलते हुए मैं इसके पास पहुंचा और इससे पूछा, सेठ अकबर अली का बंगला यही है? कौन सेठ अकबर अली? चौकीदार ने पूछा। नहीं, इधर कोई सेठ अकबर अली नहीं रहता। इसके लहजे में बेसारी थी। लेकिन मैंने अभी एक गाड़ी में इनकी बेगम को अंदर जाते देखा है। मैंने कहा, इनका बेगम इधर पाकिस्तान में नहीं और वो ख़ुद भी मुल्क से बाहर है। ये तो सेठ साहब के रिश्तेदार थे। लेकिन तुम्हें इससे क्या मतलब? चौकीदार ने दुरुस्त लहजे में कहा। वो सिरे से ये भूल ही गया कि वो इससे पहले इनकार कर चुका है कि ये सेठ अकबर का बंगला नहीं है। मैंने इससे पूछा, सेठ अकबर साहब की बेगम पाकिस्तान में नहीं है? अरे बाबा, बताया तो है कि वो पाकिस्तान से बाहर हैं। मेरा अंदाज़ा था कि शमशा को अगवा करने वाले वापस चले गए होंगे, लेकिन वो दोबारा किसी भी वक्त आ सकते थे और मुझे ये भी इल्म नहीं था कि बंगले के बाहर सिर्फ यही चौकीदार है या अंदर कोई और भी है। वक्त गुजरता जा रहा था और मुझे शमशा की फ़िक्र थी। मैंने चौकीदार से कहा कि मैं अंदर बैठकर सेठ साहब के मेहमानों का इंतज़ार करूंगा। चौकीदार ने अचानक रिवॉल्वर निकाल लिया। मैंने झपटकर उसका रिवॉल्वर वाला हाथ पकड़ लिया। इसी छीना झपटी में गोली चल गई जो चौकीदार के सीने में लगी। मैं से रिवॉल्वर छीनकर अंदर की तरफ भागा। अंदर एक कमरे के अलावा तमाम कमरे खुले हुए थे। मेरा अंदाज़ा था कि शमशा इसी बंद कमरे में है। मैंने दरवाजे पर दस्तक दी, शमशा को आवाज़ें दी, लेकिन इसने दरवाज़ा नहीं खोला। फिर जिसका डर था वही हुआ। वो लोग इस वक्त तक वापस आ गए। गेट पर चौकीदार की लाश देखकर वो चौकन्ना हो गए। मुझे इन मामलों से निपटने का बिल्कुल तजुर्बा नहीं था। मैं एक सुतून के पीछे छुप गया। इसके बावजूद इनके एक आदमी की गोली से ज़ख्मी हो गया और फिर पुलिस आ गई। अदनान भाई, ये बयान देकर यूँ आपने लगे जैसे मीलों मुसाफत दौड़ते हुए तय की हो। इसी वक्त एम्बुलेंस का सायरन सुनाई दिया। अदनान भाई ने मुझसे कहा, शमशा, मुझे उम्मीद नहीं है कि अब मैं ज़िंदा बचूँगा। अगर तुम दरवाज़ा खोल देती तो शायद मेरी जान न जाती। मुझे अब भी अफसोस नहीं है। भाई तो बहनों की इज्जत पर कुर्बान होते आए हैं। मुझे इन बातों पर माफ़ कर देना। मुझे पता नहीं क्या हो गया था। मैं तुमसे शर। उन्होंने हिचकी ली तो इनके मुंह से खून बहने लगा। फिर उन्होंने हसरत भरी नज़रों से मुझे देखा और इनकी गर्दन ठलक गई। उन्होंने अपनी पेशानी पर लगा हुआ दाग अपने ही खून से धो दिया था। मेरी आंखें हैरत से फटी की फटी रह गईं। पुलिस वाले अपने अंदाज में तफ्तीश कर रहे थे। 2.5-3 घंटे में दूध का दूध, पानी का पानी हो गया। तमाम मुलज़िमान गिरफ़्तार हो गए। मुझे भी अपना बयान देने के लिए पुलिस स्टेशन जाना पड़ा। इस बखेड़े से फारिग होकर फ़ारूक ने मुझे बताया कि मैं अंकल जमील से मिला तो वो बहुत शफ़क़त से पेश आए। मैं होटल में ठहरा हुआ था। वो इसरार करके मेरा सामान होटल से उठवाकर घर ले आए और बोले, जब घर मौजूद है तो होटल में क्यों ठहरे हो? मैं इनके हुस्न सलूक से बहुत मुतासिर हुआ।
इसी दिन रात के खाने के बाद उन्होंने मुझसे कहा, फ़ारूक मियाँ, एक बात कहूँ, बुरा तो नहीं मानोगे? अंकल, आप मेरे लिए भी इतने ही काबिल एहतराम हैं जितने शम्सा के लिए हैं। मैंने कहा, शम्सा? उन्होंने तंजिया लहजे में कहा, क्या जानते हो इसके बारे में तुम? मैंने चौंक कर इन्हें देखा। फ़ारूक मियाँ, तुम आला तालीम याफ्ता और सुलझे हुए इंसान हो। अपनी गुफ्तगू से भी मुझे किसी अच्छे ख़ानदान के मालूम होते हो। मैं इनकी इस बात पर खुश हो गया, गोया इन्हें इस शादी पर कोई एतराज़ नहीं था। मेरा मशवरा तो यह है कि तुम शम्सा से शादी मत करो। मैं बुरी तरह चौंक उठा। शम्सा से शादी ना करूं? मैंने हैरत से कहा, लेकिन क्यों अंकल? वो अच्छी लड़की नहीं है फ़ारूक बेटे। मैं नहीं चाहता कि तुम्हें किसी धोखे में रखूं। आपकी बात सर आंखों पर। मैंने अपना गुस्सा ज़ब्त करते हुए कहा, न जाने क्यों मुझे यकीन था कि वो झूठ बोल रहे हैं। अंकल, आप कम से कम आंटी को तो ये बता दें कि आपको शादी पर एतराज़ नहीं है, ताकि मेरी पोजीशन तो क्लियर हो जाए। मुझे इस शादी पर एतराज़ है। वो अचानक आप से बाहर हो गए। बात तुम्हारी समझ में क्यों नहीं आ रही है कि वो लड़की तुम्हारे काबिल नहीं है? इनकी बातों और लहजे से अंदाज़ा हो रहा था कि जैसे इन्हें तुमसे कोई दुश्मनी हो। मैंने कहा, अंकल, शम्सा का माजी जैसा भी था, मुझे इससे कोई गर्ज नहीं। मुझे तो इसके हाल से गर्ज है और वो आईने की तरह शफाफ है। शादी तो मैं शम्सा ही से करूँगा। तुम भूल गए फ़ारूक मियाँ कि मेरी मंजूरी के बगैर तुम्हारी शादी शम्सा से नहीं हो सकती। आप तो उसके खैर खां हैं। आपको तो खुश होना चाहिए कि तमाम तर खामियों के बावजूद मैं इसे कबूल कर रहा हूँ। मैं नहीं चाहता कि इसकी शादी हो। वो बिफर कर बोले, आप कितनी मुखालफत करें, मैं तो शम्सा से हर कीमत पर शादी करूँगा। मैंने कहा, इस वक्त मेरी जेब में एक USB पड़ी हुई थी। मैंने वो USB इन्हें दिखाते हुए कहा, अंकल, इस USB में रिकॉर्डर भी है और बहुत हसास माइक्रोफोन भी। आपकी तमाम बातें रिकॉर्ड हो चुकी हैं। अगर आप अब भी मुखालफत करना चाहते हैं तो शौक़ से करें। उन्होंने अचानक मेरे हाथ पर झपट्टा मारा, लेकिन USB इनके हाथ में नहीं आई। मैं इसी वक्त वहाँ से बाहर आ गया। वो मेरे पीछे पीछे आए और खुशामद भरे अंदाज में बोले, फ़ारूक बेटा, मैं तुम्हें इस शादी से नहीं रोकूंगा। तुम ये USB मेरे हवाले कर दो, मेरी इज्जत खाक में मिल जाएगी। इसका मतलब है कि आपने गलत बयानी से काम लिया था। मैंने कहा, हाँ, मैंने गलत बयानी से काम लिया था। मुझे माफ़ कर दो बेटे और ये USB मुझे दे दो। आप पहले सेंड फ़ोन पर आंटी को अपने फैसले से आगाह कर दें। मैंने कहा, वो USB अभी तक मेरे हाथ में थी। उन्होंने अचानक फिर झपट्टा मारा और USB मेरे हाथ से छीनकर इतनी तेज़ी से बाहर की तरफ भागे कि मैं हैरान रह गया। फिर उन्होंने मायूस होकर आखिरी इक़दाम का फ़ैसला कर लिया। वो जानते थे कि तुम कराची में हो। उन्होंने किराए के कुछ बदमाशों से तुम्हें अगवा करा लिया। अगर अदनान भाई तुम्हें ना देखते तो शायद। मैं पुलिस को फ़ोन कर चुकी थी। मैंने कहा, यह भी अजीब इत्तेफाक है कि वो सेल फ़ोन भी अंकल जमील ही ने मुझे गिफ्ट किया था। वही सेल फ़ोन इनकी तबाही का बाइस बन गया। ये तो है, इंसान जो बोता है वही काटता है। जमील अंकल के साथ जो लोग गिरफ्तार हुए हैं, क्या वो सब के सब गुंडे हैं? नहीं, इनमें 2 इनके करीबी दोस्त हैं जो बतौर गवाह आए थे और एक काजी है जो तुम्हारा और इनका निकाह पढ़ा था। ये कहकर फ़ारूक ने केकहा लगाया। अब सब के सब सलाखों के पीछे बैठे हैं। वाकई कुछ लोग बुढ़ापे में सटिया जाते हैं, जैसे जमील अंकल। अंकल जमील को अदालत से 7 साल कैद बामशक्कत की सज़ा हो गई। अम्मी ने अदनान भाई के 40वें के फ़ौरन बाद मेरी शादी कर दी। अंकल जमील 7 साल से पहले ही रिहा हो गए, जेल से नहीं बल्कि ज़िंदगी की कैद से। अब तो मैं यही कह सकती हूँ कि अल्लाह ताला इनकी मग़फ़िरत करे।